बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के मुशाजरात और उनके मुनाज़ात और आपस के इख्तलाफात और झगड़े, इस हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन और अहादीस मुबारका बिल्कुल वाज़ेह हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा ज़ुकिरा अस्हाबी फ़अम्सिकू, जब मेरे सहाबा का ज़िक्र किया जाए तो अपनी ज़ुबान बंद रखो। लिहाजा 1400 साला मुहद्दिसीन, मुतकल्लिमीन, फ़ुक़हा और उलमा इसी बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि सहाबा किराम के बारे में अपनी ज़ुबानों को बंद रखना चाहिए और उनके आपसी इख्तलाफात में नहीं पड़ना चाहिए। शरह उसूल एतक़ाद अहले सुन्ना जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 1319 पर हज़रत इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, आप फरमाते हैं, ला तसुब्बु अस्हाब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को गाली न दो। फ़इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ल क़द अमरा बिल इस्तिग़फ़ार लहुम, कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए इस्तिग़फ़ार का हुक्म दिया है। वहुम यालमु अन्नहुम सयक़ततलून, हालांकि उसे इस बात का इल्म है कि वो आपस में झगड़ेंगे, उनके आपस में इख्तलाफात और लड़ाइयाँ होंगी। तो 1400 साला मुतकल्लिमीन फ़ुक़हा का इसी बात पर इत्तेफ़ाक है कि उनके आपसी मुनाज़ात और मुशाजरात में कफ़े लिसान करना चाहिए। अल्लामा सादुद्दीन तफ्ताज़ानी अलैहिर्रहमा शरह क़ायद नस्फिया सफ़ा नंबर 194 पे इरशाद फरमाते हैं, व यकुफ़्फ़ु अन ज़िक्र सहाबत इल्ला बिख़ैर, कि हम सहाबा किराम का सिवाय खैर के ज़िक्र नहीं करते और उनके मुनाज़ात और इख्तलाफात में अपनी ज़ुबानों को बंद रखते हैं। इसी तरह आप शरहुल मकासिद में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 529 पे इरशाद फरमाते हैं, इत्तफ़क़ अहलुल हक़ अला वजूब ताज़ीम सहाबत, अहले हक़ ताज़ीम सहाबा के वजूद पर मुत्तफ़िक़ हैं कि ताज़ीम सहाबा हर हाल में वाजिब और लाजिम है। वल कफ़ अन तान फ़ीहिम, और उनमें उनकी ज़वात कुदसिया में तान व तशनी, एतराज़ व इनकार से ज़ुबानों को बंद रखने पर मुत्तफ़िक़ हैं, ख़ास तौर पे मुहाजिरीन व अंसार साहबा, क्योंकि उनके शान में किताब व सुन्नत के अंदर बहुत सारी अहादीस व रिवायात मरवी हैं। इसी तरह इमाम अबू जाफ़र अत-तहावी रहमतुल्लाह अलैह अक़ीदा तहाविया सफ़ा नंबर 29 पे इरशाद फरमाते हैं, वला नतबर्रउ मिन अहदिम मिनहुम, सहाबा में से हम किसी से भी इज़हार बरात नहीं करते, और वयज़्कुरुहुम बिख़ैर, उनका ज़िक्र करते हैं तो हमेशा अच्छाई के साथ करते हैं। वला नज़्कुरुहुम इल्ला बिख़ैर, कि हम खैर के सिवा उनका ज़िक्र नहीं करते। इसी तरह हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रदियल्लाहु ताला अन्हु, आप भी मुशाजरात सहाबा के बारे में अपना मौक़िफ़ गुनियत तालिबीन सफ़ा नंबर 206 पे इरशाद फरमाते हैं, इत्तफ़क़ अहलुस सुन्नत अला वजूबिल कफ़ अम्मा शजर बैनहुम, कि अहले सुन्नत मुशाजरात सहाबा में ज़ुबान को बंद रखने पर मुत्तफ़िक़ हैं। वल इमसाक अन मुसावीहिम व इज़हार फ़ज़ाइलिहिम व महासिनिहिम व तस्लीम अम्रिहिम इलल्लाहि अज़्ज़ व जल, फरमाते हैं उनके बाहमी इख्तलाफात के बारे में ज़ुबान बंद रखने के कायल हैं और उनके फ़ज़ाइल व महासिन के इज़हार के कायल हैं, और उनके अम्र को, उनके मामले को अल्लाह ताला के सपुर्द करते हैं। इसी तरह हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह मकतूबात दफ्तर अव्वल मकतूब नंबर 251 पे इरशाद फरमाते हैं, ए बिरादर तरीक़ असलम दरी मोतन सकूत अज़ ज़िक्र मुशाजरात सहाबा पैगम्बर अस्त, ए बरादर
اس جگہ مشاجرات صحابہ کے ذکر سے سکوت اور خاموشی لازم ہے۔ و اعراض از تذکرہ منازعات ایشاں، اور ان کے آپسی اختلافات و منازعات سے اعراض کرنا یہ مسلمان کے لیے لازم ہے۔ ایک اور جگہ پر آپ فرماتے ہیں ایاکم وما شجر بین اصحابی، مکتوبات جلد 1 صفحہ 553 پہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، ایک حدیث روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم مشاجرات صحابہ کے بارے میں اپنے آپ کو بچاؤ۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ شرح صحیح مسلم کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 390 پر ارشاد فرماتے ہیں وَمَذْهَبُ أَهْلُ السُّنَّةِ وَالْحَقِّ احسان الظن بہم، اہل سنت اور اہل حق کا مذہب یہ ہے کہ صحابہ کرام کے مشاجرات کے بارے میں ان کے ساتھ حسن ظن رکھنا، اور والامساک اما شجر بینہم، اور جو ان کے آپسی اختلافات و مشاجرات ہوئے اس کے بارے میں اپنی زبان کو بند رکھنا، وتاویل و قتالہم، اور ان کے آپسی جھگڑوں اور آپسی جنگوں کی اچھی تعویل کرنے پر متفق ہیں۔ اسی طرح حضرت شیخ محقق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو کہ ہندوستان کے ایک بہت بڑے محدث ہیں، اور انہوں نے اہل سنت کے عقائد کی پاسبانی فرمائی، انہوں نے بھی اس بارے میں اپنا موقف دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مشاجرات اور منازعات و اختلافات صحابہ میں اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ فرماتے ہیں تکمیل الایمان صفحہ نمبر 169 پر وَنَكُفُّ عَنْ ذِكْرِ الصَّحَابَةِ إِلَّا بِخَيْرٍ، ہم خیر کے سوا صحابہ کا ذکر نہیں کرتے۔ فرماتے روش اہل سنت و جماعت آنست کے صحابہ پیغمبر را جز بخیر یاد نہ کند۔ اہل سنت و جماعت کا طریقہ اس معاملے میں یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو سوائے بھلائی کے یاد نہیں کرتے۔ ولان و سب و شتم و اعتراض و انکار بریشاں براہ سوء ادب نہ روند، اور بے ادبی کی خاطر ان پر سب و شتم لان تان اعتراض و انکار کی طرف نہیں جاتے۔ یہی مسئلہ جو 1400 سالہ علماء فقہاء محدثین نے اپنی کتابوں میں، کتب فقہ میں، کتب عقائد کے اندر بیان کیا، اسی کو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فتاوی رضویہ جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 239 پہ، جو اب نیا چھپا ہے مکتبہ اہل سنت کراچی سے، اس میں فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے اذا ذکر اصحابی فامسکو، جب میرے صحابہ کا ذکر آئے تو باز رہو۔ ناچار اپنے آقا کا فرمان عالی شان اور یہ سخت وعیدیں ہولناک تحدیدیں سن کر زبان بند کر لی، اور دل کو سب کی طرف سے صاف کر لیا، اور جان لیا کہ ان کے رتبے ہماری عقل سے ورا ہیں، پھر ہم ان کے معاملات میں کیا دخل دیں؟ ان میں جو مشاجرات واقع ہوئے ہم ان کا فیصلہ کرنے والے کون ہیں؟ تو عزیزان گرامی، برادران اسلام، آج کے اس پرفتن دور میں ہمیں اہل سنت کے ائمہ فقہاء اور متکلمین کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اور عقیدہ اہل سنت کی پاسبانی کے لیے۔